How to focus on reading and writing or something else shake when I try to focus, वसवसे आ जाते हैं। देखें, इंसान का फोकस खराब इसलिए होता है, हर चीज वसवसा नहीं होता, हर चीज शैतान नहीं होता। कीपिंग योर सेल्फ फोकस भी एक ट्रेनिंग है पूरी, एक स्टेबिलिटी के साथ, एक कंसिस्टेंसी और मुस्तकिल मिजाजी से किसी चीज पे फोकस रखना है। ये एक आर्ट है, ये एक फन है जो सीखा भी जाता है और पूछा भी जाता है। तो उसकी सबसे बड़ी मेरी टिप ये है कि जब इंसान को पता है ना कि उसकी मंजिल ये है, जब उसको पता है उसका मकसद ये है, जब उसको पता है कि उसकी डेस्टिनी ये है, और जब उसको पता है कि उसका इरादा ये है, और उसको पता है कि बस आप लोग सारे एक बात याद रखो, किसी भी जगह से किसी भी जगह पहुंचने के लिए इंसान को सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो आएगा ना, वो कंसंट्रेशन और फोकस का आएगा। क्योंकि इंसान जो है ना अपने आप को थाम नहीं सकता, अपने जज्बात को थाम नहीं सकता, अपनी सोचों को थाम नहीं सकता। उनकी सोच जो है ना वो एक पावरफुल बॉल की तरह ना फटे जा दीवारों पे टकरे मार रही होती है। तो इस सोच को स्टेबल रखने के लिए कि जहां इंसान के जज्बात रंग से, हालात के खूनी मंजर से, बातों से, लोगों से, हिलती भी इस कायनात से उसको ना हिलाएं, ये एक बड़ा एक सिलसिला है जिसको बहुत तरीके से थामना पड़ता है। तो होना तो ये चाहिए कि जब इंसान चल रहा हो तो उसके इर्द गिर्द की चीजें उसकी वजह से हिल जाएं। लेकिन मसला ये है कि जब इंसान को इर्द गिर्द की चीजें हिला रही होती हैं, दैट इज द वीकनेस, ये कमजोरी है। तो पॉइंट ये है कि अब वो उसको थाम के ऐसे रखे कि इंसान जो है ना जब अपनी मंजिल पे फोकस होता है ना, और उसको ये पता होता है मैंने ये चीज हासिल करनी है, और उसके लिए वो अपने आप से कमिटमेंट कर लेता है कि रास्ते के अंदर जो भी चीज आएगी ना मैं नहीं हिलूंगा उससे, इल्ला माशाअल्लाह कि मुझे उसमें से कोई उस मकसद तक ले जाने के लिए अच्छी एडवाइस और टिप या हालात बनते हैं तो ही मेरा माइंड वहां देखेगा, वरना वो देखेगा सामने। जब उधर देखेगा तो उसने यही देखना है कि मंजिल को हासिल करने के लिए मुझे क्या सबक मिल रहा है इससे, दैट्स इट। जब आपका ये सामने रहेगा ना, आप देखें आपके काम खुद सीधे हो जाएंगे। लेकिन जब इंसान ने पहुंचना वहां है और देखता है इधर है, फिर उधर देखता है, फिर इंटिमिडेट होता है, ना मंजिल की इज्जत करता है, ना मकसद की इज्जत करता है, ना इस रास्ते की इज्जत करता है, ना सिरात मुस्तकीम पे सीधा रहने की कोशिश करता है, तो वो फिर जो मन में जो शक होता है ना वो नजर इधर उधर कराता है, या मन में जो डिजायर्स होती हैं वो नजर इधर उधर कराती है। तो मेरी नजर में कहीं पहुंचने के लिए सबसे बड़ी टिप ये है कि शक निकाल दे अपने माइंड में से। क्योंकि रास्ते के अंदर जब भी आप अपनी मंजिल से लड़ रहे होते हैं ना, और मंजिल को खींच रहे होते हैं अपनी तरफ, तो मंजिल जो है ना, मकसद जो होता है ना, वो खुद पेचीदगियां क्रिएट कर देता है कि ये छोड़ दे मुझे हासिल करना। मकसद एक ऐसा महबूब है जो आपके काबू में नहीं आना चाहता। अब उसको हासिल करने के लिए वो अपने सारे दांव पे चलाता है। पहला दांव वो लगाएगा कि ये शक में आके मुझे छोड़ दे, या मैं इसको ऐसी कोई शहवात दिखा दूं, ऐसे डिजायर्स दिखा दूं, ऐसी ख्वाहिशात का बाजार गर्म कर दूं कि ये उधर उधर हो जाए, ये मेरी तरफ ना है। तो मंजिलें छीनी जाती हैं, मंजिलें पे कब्जा किया जाता है, मंजिलों को हासिल किया जाता है, मंजिलें मांगी नहीं जाती। बहुत लोग को समझते हैं कि इज्जत से मिल जाएगा बहुत कुछ, आपको कुछ नहीं इज्जत से मिलता, गालियां मिलती हैं सिर्फ आज के माशरे के अंदर। अपनी मकसद और मंजिल को पाने के लिए बड़ा ही एक जो ना वो थिक हेडेड दिमाग चाहिए होता है कि नहीं मैं पीछे नहीं हटूंगा। मैं कुछ भी कोशिश करने की कोशिश करता हूँ, 1000 मसाइल सामने खड़े हो जाते हैं। वो 1000 मसाइल में से 999 तो तुमने खुद क्रिएट किए होंगे। एक मसला होगा जो सामने जेन्युइन आ रहा होगा, तो वो 999 मसाइल तुम्हारी शख्सियत ने खड़े होंगे। हाशिम अली, तुम्हारी शख्सियत ने वो 999 मसाइल खड़े होंगे। तुम्हारी शख्सियत ने ही जो ना गलत पोर्ट्रे किया, तुम्हारी शख्सियत ही इंसानों को दुश्मन बना रही होगी। तुम्हारी शख्सियत की वजह से, तुम्हारे फैसलों की वजह से, तुम्हारी बातों की वजह से मसाइल खड़े हुए होंगे। तुम्हारे आगे 1000 मसाइल नहीं है, 999 मसाइल तुमने खुद खड़े किए हैं। एक मसला खड़ा होगा सिर्फ, जिसको डील करके भी इल्म हासिल हो जाएगा। 999 मसाइल आपके खुद के खड़े किए हुए होंगे। खुद आपने लोगों को अपने खिलाफ किया हुआ है, खुद आपने लोगों में शक डाला हुआ है, खुद किया इंसान ने। सर आपके कंफर्ट जोन जब आदत बन जाए तो गिव अप कैसे करें? ईशान अमान, अगर कंफर्ट जोन आदत बन चुकी है
تو یہ دیکھ لیں، چاہے عادت بنی ہو، چاہے عبادت بنی ہو، یا چاہے انسان کی وہ روایت بنی ہو یا ثقافت بنی ہو، نہیں چھوڑنے کا جو نقصان ہے نا، وہ آپ کو وقت بتا دے گا. اور سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ آپ کو کوئی قبول ہی نہیں کرے گا. یہ جو سوال پوچھا نا، بڑا امپورٹنٹ سوال پوچھا ہے کسی نے، کہ اگر میں اپنا کمفرٹ زون چھوڑ کے، اپنا کنوینئنس زون چھوڑ کے نہیں آتا میدان کے اندر، نہیں زندگی درست کرتا، نہیں علم سیکھتا، نہیں جوتیاں اٹھاتا اساتذہ کی، نہیں لوٹے اٹھاتا، میں محنت نہیں کرتا، میں اپنے آپ کے اوپر تزکیہ نفس نہیں کرتا، محاسبہ نہیں کرتا، نقصان کیا ہوگا؟ نقصان یہ ہوگا بٹھائے گا بھی نہیں کوئی برابر میں، پوچھے گا بھی نہیں کوئی، منہ ہی نہیں لگانا کسی نے، اور سکسیس تو ویسے نہیں ہوگی. تو لوگ کہاں ہارے ہوئے شخص کو ساتھ بٹھاتے ہیں؟ یہ تو بڑی زہریلی دنیا ہے. لوگوں کو تو چاہیے ہوتا ہے یہ ششکے ہوں، بڑے یہ ہوں، نام ہو، فلان ہو، تو کوئی منہ لگا لیتے ہیں یہاں پر. یہ تو دنیا تو بڑی زہریلی اور ظالم ہے. تو اگر تم کمفرٹ زون سے آج نہیں نکلو گے تو تم کسی کے لیے کمفرٹ زون پیدا کر رہے ہوگے، اور وہ تمہارا اوپر ماسٹر ہوگا، وہ تمہارا مالک بنا ہوا ہوگا. تو جو انسان ذلت کی زندگی نہیں جینا چاہتا، جو انسان خاندانوں میں اور فیملیوں میں نہیں چاہتا کہ بھائی میں بے عزت ہو کے میں اور میری فیملی اور میری بیوی نہ رہے، جو انسان چاہتا ہے کہ بھائی میں جہاں بیٹھوں عزت سے بیٹھوں، وقار سے بیٹھوں، ایک سردار کی طرح بیٹھوں، میں عزت دوں گا سب کو، کہ میرا ایک اللہ نے مقام بھی رکھا ہے وہ بھی ہو، وہ مار کھائے گا سسٹم میں، وہ عاجزی اپنائے گا، وہ ان بستروں سے اپنے تعلق کو توڑے گا، وہ باہر نکلے گا، وہ ڈرے گا، وہ اپنی عزت، وہ سیلف اسٹیم بڑھائے گا اپنی. جس کے اندر اپنی عزت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، انہیں جا کے اس کو فرق نہیں پڑتا نا. تو میں اس لیے اس کو ڈرانا چاہتا ہوں جو کہہ رہا ہے کہ بھائی کمفرٹ زون سے اگر نہیں نکلتے تو کیا ہوگا؟ ذلت، رسوائی اور غلامی. ہاؤ ٹو forgive yourself? You can only forgive yourself when you think you are a human being. آپ کسی بھی انسان کو یا خود کو تب معاف کرنے کی طاقت رکھ سکتے ہیں جب آپ اپنے آپ کو خدا نہ سمجھتے ہو. جو انسان اپنے آپ کو رب سمجھ رہا ہوتا ہے نا، تو وہ اپنے آپ سے ایک ایسی پرفیکشن ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے، اس لیے تو وہ اپنے آپ کو معاف نہیں کرتا. تو اسٹاپ بینگ گاڈز. رب بننے والی شرکیہ خصلت کو ختم کریں. انسان ہے، کلو بنی آدم خطا، انسان سارے علم کے باوجود بھی غلطی کر جائے گا. یہی رویے سے اس میں نرمی اور حلیمی آتی ہے. شیخ جی کچھ لوگ پرومس کرتے ہیں، قرآن پہ ہاتھ رکھ کے پھر جھوٹ بول دیتے ہیں، کہتے ہیں ہمیں پرومس کیا نہیں، اور دھوکہ دیتے ہیں اور ساتھ چھوڑ دیتے ہیں. ایسے لوگوں کے بارے میں کچھ بتائیں، کیا بنے گا ان کا؟ مدثر حسین، ان کا تو جو بھی بنے گا تمہیں کیا ٹینشن ہے؟ اگر تم اپنے دشمنوں کا انجام ہی دیکھتے رہو گے یا بے وفاؤں کے انجام پہ نظر رکھو گے نا، تم ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھ سکو گے. یہ تم میں فرسٹریشن کریٹ کرے گا. اگر انسان، یہ سارے سن لیں جو سن رہے ہیں، اگر آپ اپنے دشمنوں کے انجاموں کے لیے ہی ویٹ کرتے رہیں گے نا کہ وہ کیفر کردار تک پہنچے، آپ فرسٹریشن میں مر جائیں گے. آپ اللہ پہ چھوڑ دیں، آپ اللہ پہ چھوڑ دیں، آگے چلیں. اللہ ان کو سزا دے گا یا ان کو جزا دے گا ان کے کام کی. تو یہ بہت اچھا ہے کہنا بھائی میں انما اشکو بسی و حزنی للہ، میں اپنا غم اور درد اللہ کے حوالے کرتا ہوں. جو یعقوب علیہ السلام نے کہا تھا، اللہ نے ان کے بیٹے کو دنیا کا بادشاہ بنا دیا.